जिन को जिंदगी में फैसले करने की ट्रेनिंग नहीं दी जाती। याद रखिए, फैसले लेने की सलाहियत एक ऐसी सलाहियत है जिसके लिए जरूरत होती है हौसले की, हिम्मत की। अपनी पसंद की जॉब और कारोबार या पेशा इख्तियार करने के लिए इंसान में जुर्रत का होना जरूरी है। ऐसा ही इंसान अपने ख्वाबों के पीछे दौड़ सकता है और वो कीमत अदा करने पर तैयार होता है जो उसके ख्वाबों की ताबीर के लिए जरूरी होती है। माली आजादी, दौलतमंदी, अपनी पसंद का बिजनेस, अपनी पसंद का ओहदा उन लोगों का कभी भी मुकद्दर नहीं होता जो तवक्को नहीं रखते, जो मंसूबे नहीं बनाते और जो फैसले नहीं करते। चैप्टर नंबर 9, मुस्तकिल मिजाजी। खुद में यकीन पैदा करने के लिए मुसलसल कोशिश बुनियादी जरूरत। दौलतमंदी की राह का 8वां स्टेप। याद रखिए, अगर आप अपनी ख्वाहिश को मसावी दौलत में बदलना चाहते हैं तो उसके लिए बुनियादी तरीन जरूरत है मुस्तकिल मिजाजी। और मुस्तकिल मिजाजी आती है आपकी कुव्वत इरादी से, विल पावर से। जब ख्वाहिश और कुव्वत इरादी का मिलन होता है तो ये एक ऐसा जोड़ है जिसे शिकस्त का मुंह कभी नहीं देखना पड़ता। इस दुनिया में जिन भी लोगों ने बेतहाशा दौलत कमाई है उन्हें अमूमन बेहिस और करख्त कहा जाता है, मगर दरअसल ये उनको समझ पाने में हमारी नाकामी है जिसकी वजह से हम उन्हें ये खिताबात देते हैं। ये लोग करख्त और बेरहम नहीं होते, बस मजबूत कुव्वत इरादी के मालिक होते हैं और अपनी इस सलाहियत को वो मिक्स करते हैं मुस्तकिल मिजाजी के साथ और फिर अपनी ख्वाहिश, अपने मकासद की जुस्तजू में लग जाते हैं। हेनरी फोर्ड को भी उस दौर के लोग बेरहम और सफाक समझते थे। फोर्ड ने अपनी जिंदगी में जो भी मकसद बनाए उनको पाने में वो हमेशा मुस्तकिल मिजाज रहा। याद रखिए, इस दुनिया में अक्सरियत उन लोगों की है जो कोई ख्वाब देखते हैं, कोई मंजिल बनाते हैं, किसी मकसद को हासिल करने का गोल बनाते हैं, मगर जब पहली ही मुश्किल, पहली रुकावट, पहले चैलेंज का मुंह देखते हैं तो हिम्मत हार जाते हैं। उनके मुकाबले में दुनिया में बहुत थोड़ी तादाद में वो लोग होते हैं कि जो मुश्किल को देखते हैं, मुखालफत को देखते हैं, मगर रुकते नहीं और अपनी मंजिल को पाने तक अपना सफर जारी रखते हैं। यही वो चंद हैं जिन्हें दुनिया फोर्ड, कार्नेगी, रॉकफेलर और एडिसन के नाम से जानती है। हो सकता है सुनने में मुस्तकिल मिजाजी आपको कोई हीरो खूबी ना लगे, मगर यकीन मानिए कि मुस्तकिल मिजाजी वो बुनियाद का पत्थर है कि जो कामयाबी के इन 13 उसूलों पर मबनी इमारत को खड़ा कर सकता है। मैंने इस किताब में बारहा ये बताया है कि कामयाबी इन 13 उसूलों को बराबर का अहम समझते हुए इन पर अमल करने से ही मुकद्दर बनेगी। अब अगर आप में मुस्तकिल मिजाजी होगी तो ही इन 13 उसूलों में से हर उसूल को आप अपनी जिंदगी पर लागू कर सकेंगे। जहां मुस्तकिल मिजाजी का साथ छूटा, आप इन उसूलों पर अमल नहीं कर सकेंगे। इस दुनिया में जो भी लोग कामयाब हुए, जिन्होंने भी खूब सारी दौलत कमाई, वो अपने हर उसूल पर मुस्तकिल मिजाजी से कायम रहे हैं। अगर आप इस किताब को इस इरादे के साथ फॉलो कर रहे हैं कि इनमें शामिल उसूलों पर अमल करेंगे, तो जान लीजिए कि ये इल्म तभी अमली शक्ल में ढलेगा जब आप में मुस्तकिल मिजाजी होगी। आपको किताब का दूसरा चैप्टर याद है जिसमें मैंने 6 स्टेप्स पर मबनी एक तरीका दिया था। अगर आप 100 में से वो 1 या 2 हैं कि जो पहले ही अपनी जिंदगी का एक मुतय्यन शुदा मकसद बना चुके हैं, उसके लिए अमली मंसूबे बना चुके हैं, तो आपको मुस्तकिल मिजाजी से अपने रोजाना के रूटीन में
उन हिदायत को शामिल रखना होगा। मैं यहाँ इस पॉइंट पर पहुंचने के बाद जरूरी समझता हूं कि उन हिदायत का इयादा कर दूं। जिंदगी में नाकामी की सबसे बड़ी वजह एक है और वो है गैर मुस्तकिल मिजाजी। और दूसरी बात ये कि मैंने हजारों लोगों का जायजा लिया है और मेरा तजर्बा ये बताता है कि मुस्तकिल मिजाजी का फुकदान एक ऐसी बीमारी है जो इस दुनिया के अक्सर लोगों को लाहक है। मगर यहां मैं ये जरूर कहूंगा कि ये एक ऐसी बीमारी या कमी है जिस पर कोशिश से काबू पाया जा सकता है। अब इस बीमारी या इस कोताही पर काबू पाने का इन्हिसार सिर्फ और सिर्फ एक बात पर है कि जो आपकी ख्वाहिश है वो कितनी शदीद है। तमाम कामयाबियों का सफर शुरू होता है एक पॉइंट से। उस पॉइंट का नाम है ख्वाहिश। इस बात को अपने जहन में हमेशा याद रखें। कमजोर ख्वाहिशें कमजोर रिजल्ट लाती है, बिल्कुल वैसे ही जैसे छोटी आग थोड़ी सी ही हरारत पैदा करती है। अगर आप में मुस्तकिल मिजाजी की कमी है तो इस कमी को दूर करने का बस एक ही तरीका है, अपनी ख्वाहिश को और ताकतवर बनाइए। तमन्ना की हांडी के नीचे और ज्यादा आग दीजिए। इस किताब को आखिर तक सुन लें। जब पूरी किताब सुन चुके तो फिर चैप्टर 2 की तरफ जाएं और एक बार फिर 6 स्टेप्स के हवाले से जो हिदायत दी गई थी उनको सुने। इस किताब में जो हिदायत दी गई हैं उन पर किस शिद्दत से आप अमल करते हैं या नहीं करते हैं, ये चीज इस बात को तय करने वाली है कि दौलत को पाने की आपकी ख्वाहिश कितनी मजबूत या कितनी कमजोर है। और अगर आप उनमें से हैं जिनका कहना ये है कि मेरी दौलतमंद बनने की ख्वाहिश तो शदीद है, मगर मैं अपनी इस ख्वाहिश को इस पैमाने से नहीं नाप सकता कि इस किताब के उसूलों पर मैं किस शिद्दत से अमल करता हूँ, ऐसे लोगों के लिए मेरा तज्जिया ये है कि ये लोग अभी तक मनी कॉन्शियसनेस हासिल नहीं कर पाए हैं, जो कि हर उस शख्स के लिए बुनियादी जरूरत है जो दौलतमंद बनने का ख्वाब रखता है। याद रखिए, दौलत उन इंसानों के गिर्द घूमती है जिनके जहनों में दौलत को अपनी तरफ खींचने वाला मकनातीस मौजूद होता है। बिल्कुल उसी तरह जैसे पानी समंदरों की तरफ बहता है, इसी तरह दौलत भी उन लोगों की तरफ जाती है जो मनी कॉन्शियसनेस तख्लीक कर लेते हैं। हो सकता है कि कुछ लोगों को ये किताब ही पढ़ते हुए या सुनते हुए कोई मुहर्रिक, कोई मोटिवेशन मिल जाए कि जो उनके दिमाग को नॉर्मल माइंड से ऐसे दिमाग में ढाल दे कि जो दौलत को अपनी तरफ खींचता है, मतलब जिसमें मनी कॉन्शियसनेस हो। अगर आप भी उन लोगों में से एक हैं कि जिनमें मुस्तकिल मिजाजी का फुकदान है, तो पावर पर इस किताब में शामिल चैप्टर में दी गई हिदायत पर अपना फोकस ले जाएं। दूसरी बात ये कि आप खुद को ऐसे मास्टरमाइंड ग्रुप में घेर लें जिनमें मुस्तकिल मिजाजी हो। उस ग्रुप के ताउन से आप खुद में ये खूबी पैदा कर सकते हैं। ऑटो सजेशन के हवाले से जो इस किताब में चैप्टर मौजूद है, उसमें भी आपको मुस्तकिल मिजाजी के हवाले से काफी इजाफी मालूमात मिल जाएंगी। इन चैप्टर्स में दी गई हिदायत पर अमल करते रहें उस वक्त तक कि जब तक आपके सबकॉन्शियस माइंड की प्रोग्रामिंग में तब्दीली नहीं आती और आप अपनी ख्वाहिश की बिल्कुल ही साफ शफाफ तस्वीर देखने के काबिल नहीं हो जाते। इस बात को समझें कि आपका सबकॉन्शियस माइंड मुसलसल काम करता रहता है, चाहे आप सो रहे हों चाहे आप जाग रहे हों। इस किताब में दिए गए असूलों पर अगर आप कभी कभार अमल करते हैं और कुछ पर अमल करते हैं और कुछ को मुश्किल या गैर अहम जानकर छोड़ते हैं, तो ये आपकी आदत बन जाएगी और ऐसी कोई भी आदत कभी आप में मनी कॉन्शियसनेस को पैदा नहीं होने देगी। गुर्बत को वही अपनी तरफ खींचते हैं जिनका दिमाग उसके लिए मौजू हो। दौलत उन दिमागों की तरफ जाती है कि जिन्होंने मेहनत से अपने दिमाग में वो गुण पैदा किए हों जो दौलत को खींच सके। और ये दोनों ही काम
यानी गुर्बत को खींचना और दौलत को खींचना, ये एक ही जैसे उसूलों पर काम करते हैं। जो जहन पॉवर्टी कॉन्शियसनेस रखता होगा उसमें मनी कॉन्शियसनेस पैदा हो ही नहीं सकती। हाँ, इन दो माइंड सेट्स में बस एक फर्क जरूर होता है कि पॉवर्टी कॉन्शियसनेस बगैर शऊरी कोशिश के बस आदतों की वजह से पैदा होता है, लेकिन मनी कॉन्शियसनेस शऊरी कोशिश के बगैर पैदा नहीं किया जा सकता। एक बात को अच्छी तरह से जान लें कि मुस्तकिल मिजाजी के बगैर आप सफर शुरू करने से भी पहले हार जाते हैं, और अगर आप मुस्तकिल मिजाज हैं तो हजार भी मुश्किलें राह में आए आप मंजिल पर जरूर पहुंच कर रहते हैं। अगर आपको कभी रात में डरावने सपने आते हैं तो आप मुस्तकिल मिजाजी को आसानी से समझ सकते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि इंसान को कोई बहुत ज्यादा डरावना ख्वाब आए तो उसका जिस्म जैसे जकड़ जाता है, वो हरकत नहीं कर सकता, हाथ पैर हत्ता के आंखों तक को भी वो हरकत नहीं दे पाता। ये कैफियत लाख अज़ियतनाक सही, मगर आपने नोट किया कि ऐसी हालत में आप मुसलसल कोशिश में लगे रहते हैं, जिस्म को हरकत देने की कोशिश करते रहते हैं, और आखिर में जीतते आप ही हैं, उस ट्रांस से बाहर आ जाते हैं। इस अमल में क्या होता है? होता यह है कि किसी हैबतनाक डरावने ख्वाब का आपके जिस्म के आज़ा पर मुकम्मल कंट्रोल हो जाता है, और आप इस कंट्रोल को दोबारा हासिल करने के लिए उस वक्त तक कोशिश करते रहते हैं कि जब तक वो कंट्रोल दोबारा आपके पास नहीं आ जाता। पहले एक उज़्व का कंट्रोल लेते हैं, फिर दूसरे हाथ को हरकत देते हैं, फिर पाँव को, और फिर जिस्म के सारे आज़ा का मस्कुलर कंट्रोल सिस्टम आहिस्ता आहिस्ता आपके पास आ जाता है। आपको पता है कि इसमें ट्रिक क्या है? ट्रिक बस एक है, स्टेप बाय स्टेप कंट्रोल को दोबारा हासिल करना। बिल्कुल यही अमल है जो आप अपने जहनी जमूद के साथ कर सकते हैं, आहिस्तगी से आगे बढ़ते हुए, एक एक आदत को कुव्वते इरादी से बदलते हुए मुकम्मल दिमाग के कंट्रोल को आप अपने बस में कर सकते हैं। असूल बस एक है कि चाहे आपकी रफ्तार जितनी भी सुस्त हो, मगर मुस्तकिल मिजाजी से कोशिश को जारी रखना है। मुस्तकिल मिजाजी और कामयाबी इन दोनों का चोली दामन का साथ है। अगर आप कोई बिजनेस मुहिम, कोई वेंचर, कोई गोल सेट करते हैं तो मेरा मशवरा है कि इसके लिए जो मास्टर माइंड ग्रुप तश्कील दें, उसमें कम से कम एक ऐसा मेंबर जरूर हो जो आप में और ग्रुप के बाकी मेंबरान में मुस्तकिल मिजाजी को बनाए रखने में मदद करे। दुनिया में बहुत से लोग कि जिन्होंने बहुत दौलत कमाई, बहुत कामयाबियां हासिल की, उनमें से बहुत सौ की शुरू में हालत ये थी कि उनके पास कोई चॉइस ही नहीं थी। उनके हालात ऐसे थे कि वो मुंह सर लपेट कर अपनी ख्वाहिश, अपने ख्वाब के पीछे दौड़ते रहे। लेकिन अगर आपकी सिचुएशन ऐसी नहीं है तो इसका मतलब ये कतन नहीं कि मुस्तकिल मिजाजी की आपको कोई जरूरत नहीं। मुस्तकिल मिजाजी का कोई मुतबादिल नहीं, कोई और खसूसियत, कोई और काबिलियत इस मुस्तकिल मिजाजी का नेमुल बदल है ही नहीं। अगर ये उसूल आप अच्छी तरह ज़हन में बिठा लें तो इसका सबसे बड़ा फायदा आपको अपने सफर के शुरू में होगा कि जब आप किसी ख्वाब, किसी ख्वाहिश, किसी मंजिल, किसी गोल के ताक़ुब में चलना शुरू करते हैं। क्योंकि शुरू में बहुत सी मुश्किलात आती हैं, कई ऐसे चैलेंजेस आते हैं कि इंसान थक कर बैठ जाना चाहता है, हार को तस्लीम कर लेना चाहता है। लेकिन अगर आपको ये बात याद रहे कि मुस्तकिल मिजाजी का कोई मुतबादिल नहीं, तो इन मरहलों से आप आसानी से पार हो जाते हैं। जैसे आप अपने कारोबार और अशिया के नुकसान से बचने के लिए उनका इंश्योरेंस कराते हैं, बिल्कुल वैसे ही नाकामी के खिलाफ अगर कोई चीज इंश्योरेंस है तो उसका नाम है मुस्तकिल मिजाजी, परसिस्टेंस। जिनमें मुस्तकिल मिजाजी होती है वो चाहे कितनी भी बार शिकस्त खाएं, कितनी भी बार चैलेंजेस से टकराएं,
مگر انہیں کامیابی کی سیڑھیاں چڑھنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ کبھی کبھی مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہر انسان میں ایک ٹیچر کہیں چھپ کے اندر بیٹھا ہے، جس کا کام یہ ہے کہ وہ دل شکن قسم کے تجربات سے انسان کو آزماتا رہے، اس کا ٹیسٹ لیتا رہے۔ وہ لوگ کہ جو گرتے ہیں اور شکست کھاتے ہیں اور اس کے بعد پھر اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، یہ اندر بیٹھا ٹیچر ان کی تعریف کرتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے پتا تھا تم یہ کر سکتے ہو، تم پاس ہو۔ یاد رکھیے، بڑی کامیابیاں مستقل مزاجی کا یہ ٹیسٹ پاس کیے بنا کبھی حاصل نہیں ہو سکتی۔ جو بھی یہ ٹیسٹ پاس نہیں کر سکتے، ان کا اگلی کلاس میں جانا ناممکن ہوتا ہے۔ اندر بیٹھا ٹیچر انہیں فیل کر دیتا ہے، لیکن جو اس ٹیسٹ کو پاس کر جاتے ہیں تو مستقل مزاجی اور استقامت انہیں پھر خوب صلہ دیتی ہے۔ ان کا معاوضہ جو مستقل مزاجی کی طرف سے ملتا ہے وہ ہے ان کے خوابوں کی تعبیر۔ وہ جس منزل کے لیے جائیں انہیں وہ منزل مل جاتی ہے، اور مستقل مزاجی صرف یہی دنیاوی اور مادی کامیابی ہی نہیں دیتی بلکہ انہیں ایک اور انمول تحفہ بھی دیتی ہے، اور وہ یہ کہ وہ زندگی کا یہ سچ جان جاتے ہیں کہ ہر ناکامی میں کامیابی کا بھی بیج موجود ہوتا ہے، ہر دکھ میں مساوی سکھ چھپا ہوتا ہے۔ دنیا میں اکثریت لوگوں کی وہ ہے کہ جو زندگی کی کٹھنائیوں سے آنکھیں چرا کر سائیڈ لائنز پر کھڑے رہتے ہیں اور ایک دن مر جاتے ہیں، مگر وہ چند لوگ جو شکست کو سہتے ہیں اور زیادہ شدت سے فتح کی کوششوں میں لگ جاتے ہیں، یہی لوگ کہلاتے ہیں کامیاب لوگ، منزل مراد کو پا جانے والے۔ میں آپ کو ایک خاتون فینی ہرسٹ کی کہانی سناتا ہوں۔ 1915 میں نیو یارک آئی، اس ارادے کے ساتھ کہ وہ اپنے لکھنے کی صلاحیت کو دولت میں بدل کر رہے گی۔ وہ اپنی تصانیف سے دولت کمانے میں کامیاب ہو گئی، مگر یہ کامیابی اسے راتوں رات نہیں ملی۔ وہ 4 سال تک نیو یارک کے فٹ پاتھوں پر سوتی رہی اور لکھتی رہی۔ اس نے امریکی اخبار دی سیچرڈے ایوننگ پوسٹ کو اپنی ایک سٹوری بھیجی، اخبار نے وہ سٹوری ریجیکٹ کر دی۔ اس نے ایک اور سٹوری بھیجی، اخبار نے وہ بھی ریجیکٹ کر دی۔ 36 بار اس اخبار نے اس کی کہانی کو مسترد کیا، مگر فینی ہرسٹ وہاں ہارنے کے لیے آئی ہی نہیں تھی۔ کوئی اور ہوتا تو پہلی یا دوسری ریجیکشن پر بھاگ جاتا، مگر فینی شکست کو شکست دینے پر بضد رہی، اور پھر 37ویں بار اس کی سٹوری اخبار نے آخرکار قبول کر ہی لی۔ وہ پبلشر کی 36 ریجیکشن کا شاندار جواب تھی۔ اندر بیٹھا ٹیچر فینی کا امتحان لے کر اسے پاس کر چکا تھا، اور اب تو ریوارڈ ہی ریوارڈ تھا، صلہ ہی صلہ۔ اس پہلی سٹوری کے بعد دولت فینی ہرسٹ کے پاس اس تیزی سے آئی کہ عملاً اسے زندگی میں کبھی پیسے گننے کی ضرورت ہی نہ پڑی، اور ابھی بڑی کامیابیاں آنا باقی تھی۔ کچھ عرصے کے بعد اس کی سٹوریز سے متاثر ایک فلم پروڈیوسر فینی ہرسٹ کے پاس آیا اور ایک ایسے ناول کے لیے اسے $1,00,000 پیش کیے جو ابھی لکھا ہی نہیں گیا تھا۔ یہ اس وقت تک کا ورلڈ ریکارڈ تھا کہ کوئی کہانی چھپنے سے پہلے ہی اتنی قیمت میں فروخت ہوئی تھی۔ کتاب جب چھپ گئی تو اس کی رائلٹی اس معاوضے سے بھی زیادہ رہی جو اس فلم پروڈیوسر نے دیا تھا۔ یہ ہے مستقل مزاجی کا صلہ، اور میں آپ کو کلیہ ایک فارمولہ بتا رہا ہوں کہ جب بھی آپ کسی ایسے شخص کی کہانی سنیں جس نے بے تحاشا دولت کمائی، جو کامیاب ہوا، تو اس کے پیچھے آپ کو ایک چیز ضرور ملے گی، اور وہ ہے مستقل مزاجی۔ وہی فٹ پاتھ جہاں فینی ہرسٹ 4 سال تک رہی، وہاں ایسے بھی ہزاروں لوگ تھے جن کو صرف ایک برگر، ایک کافی میسر آ جاتی تو وہ خوشی سے پھولے نہیں سماتے تھے، مگر فینی ہرسٹ
کافی اور برگر کے لیے وہاں کی اذیت نہیں سہ رہی تھی، وہ تو بڑی کامیابی کے لیے چھوٹی اذیتوں کا سامنا کر رہی تھی۔ مستقل مزاجی ایک ذہنی حالت ہے، اسٹیٹ آف مائنڈ ہے، اور جب میں کہتا ہوں اسٹیٹ آف مائنڈ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس صلاحیت کو خود میں پیدا کیا جا سکتا ہے۔ کسی بھی اسٹیٹ آف مائنڈ کو پیدا کرنے کے پیچھے کچھ ٹھوس ریزنز، وجوہات ہوتی ہیں۔ مستقل مزاجی کو بھی اسٹیٹ آف مائنڈ بنانے کے پیچھے کچھ وجوہات ہوتی ہیں، جو یہ ہیں: اے، مستقل مزاجی پیدا کرنے کے لیے سب سے پہلے انسان کو یہ معلوم ہونا بہت ضروری ہے کہ وہ چاہتا کیا ہے۔ جب آپ کی زندگی کا مقصد تعین شدہ، ڈیفینٹ ہوتا ہے، تو پھر یہ بہت بڑا محرک ہوتا ہے کہ آپ چیلنجز اور مشکلات کو برداشت کرتے جاتے ہیں۔ بی، خواہش۔ اگر آپ کی خواہش شدید ہے تو پھر کسی بھی راستے پر آپ رکاوٹوں اور مشکلوں کو سہتے ہوئے بھی چل سکتے ہیں۔ سی، خود پر بھروسہ۔ خود پر اعتماد ایک ایسی خوبی ہے کہ جس سے آپ مستقل مزاجی کے ساتھ اپنے منصوبوں پر عمل کرنے کی ہمت پاتے ہیں۔ اگر خود پر اعتماد یا بھروسہ نہیں ہے تو اس کے لیے آٹو سجیشن کے حوالے سے اس کتاب کے چیپٹر کو دوبارہ سنیں۔ ڈی، منصوبوں کا فائنل، حتمی ہونا۔ منصوبے اگر منظم ہوں، ڈیفینٹ ہوں، حتمی ہوں، تو چاہے وہ کمزور بھی ہوں اور غیر عملی بھی لگیں تو مستقل مزاجی کو انکریج کرتے ہیں۔ ای، درست علم۔ اگر آپ کو یہ پتا ہو کہ آپ کے منصوبے ٹھوس ہیں اور عملی تجربے اور مشاہدے پر مبنی ہیں تو آپ کے ایکشنز میں اس سے مستقل مزاجی پیدا ہوتی ہے۔ دوسری طرف اگر آپ کے منصوبے اندازوں پر مبنی ہوں، درست علم پر اپنی بنیاد نہ رکھتے ہوں تو اس سے مستقل مزاجی تباہ ہو کر رہ جاتی ہے۔ ایف، باہمی تعاون۔ اگر آپ اپنے خوابوں، اپنے مقاصد کی تکمیل کے لیے بنائے گئے منصوبوں پر کام کرتے ہوئے دوسرے لوگوں کے ساتھ مہربانی، افہام و تفہیم اور ہم آہنگی کے ساتھ چل پاتے ہیں تو اس سے بھی مستقل مزاجی کی صلاحیت بہتر ہوتی ہے۔ جی، قوت ارادی۔ جو انسان اپنے مقاصد کا تعین کرتا ہے اور پھر ان کو حاصل کرنے کے لیے منصوبے بناتا ہے اور اپنی ساری سوچیں انہی منصوبوں پر عمل کرنے کے ارد گرد بنتا ہے تو اس سے اس انسان میں مستقل مزاجی آتی ہے۔ ایچ، عادات، ہیبٹس۔ یاد رکھیں کہ مستقل مزاجی عادت کا ڈائریکٹ ریزلٹ ہے۔ جب دماغ کسی ایک چیز کو بار بار دیکھتا ہے تو وہ خود میں اس ایکٹ کو بطور عادت فیڈ کر لیتا ہے۔ مثال کے طور پر انسان کے سب سے بڑے دشمن یعنی ڈر کو دیکھیں۔ اگر انسان بائی فورس بہادری کا مظاہرہ کرنا شروع کر دے تو دماغ میں ڈر کی عادت کی جگہ بے خوفی لے لیتی ہے۔ اس کی بہترین مثال جنگوں میں دیکھی جا سکتی ہے کہ وہ شخص جو کافی عرصے تک جنگ کے میدان میں رہے، چاہے وہ انسان بزدل اور خوفزدہ بھی ہو، جب وہ واپس لوٹ کر آئے گا تو اس کی شخصیت میں سے ڈر بالکل نکل چکا ہوتا ہے۔ دماغ عادت کو اس طرح ڈیولپ کرتا ہے کہ کوئی بھی ایکشن جو آپ بار بار کریں گے، چاہے وہ جبری طور پر بھی کیوں نہ ہو، تو دماغ اسے پیٹرن کے طور پر خود میں محفوظ کر لیتا ہے۔ اسی پیٹرن کو ہم عادت کا نام دیتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ مستقل مزاجی کے موضوع سے ہم آگے بڑھیں، اپنی ذات کا جائزہ لیں اور کھوجیں کہ یہ خصوصیات آپ میں موجود ہیں یا کوئی کمی ہے۔ نڈر انداز سے خود کو خود جانچیں۔ اوپر جو 8 فیکٹرز میں نے دیے ہیں ان میں سے ایک ایک کو غور سے دیکھیں اور جاننے کی کوشش کریں کہ کون سا فیکٹر ایسا ہے جس کی آپ میں کمی ہے۔ اگر اپنا یہ جائزہ آپ پوری ایمانداری اور دیانتداری سے لیتے ہیں تو اس سے آپ کو اپنے آپ پر ایک نیا کنٹرول ملے گا۔ وہ علامتیں جو بتاتی ہیں کہ آپ میں مستقل مزاجی کی کمی ہے۔ اب میں آپ کو آپ کے ان حقیقی اصلی دشمنوں کے بارے میں بتاتا ہوں کہ جو آپ کے اور کامیابی کے درمیان دیوار بن کر کھڑے ہیں۔ یہ وہ علامتیں ہیں، اشارے ہیں
जो ये बताते हैं कि आपकी मुस्तकिल मिजाजी कमजोर है, और ये वजूहात, ये अलामतें ये भी बताएंगी कि आपके सब कॉन्शियस की गहराई में इसके रीजंस क्या हैं। इस फहरिस्त को बहुत एहतियात से सुनें और पढ़ें भी। खुद का सामना करें, क्योंकि खुद का सामना करके ही आप खुद को जान सकते हैं, और ये भी जान सकते हैं कि आप क्या कर सकते हैं। तुम में से जो भी दौलतमंद बनने का ख्वाहिशमंद है, वो खुद को देखे कि नीचे दी जा रही कमजोरियों में से कोई उसमें तो नहीं। अगर कोई एक भी कमजोरी उनमें मौजूद है, तो पहले इस पर काबू पाना बुनियादी जरूरत है। इसके बाद ही आप महारत और दौलतमंदी की मंजिल को पा सकेंगे। नंबर 1, ये जान पाने में नाकामी कि मुझे चाहिए क्या। आप हकीकत में क्या चाहते हैं? वो क्या मकसद है जो आपकी जिंदगी का मकसद कहा जा सकता है? अगर आप ये नहीं जानते, तो फिर आप किसी भी मंजिल की तरफ नहीं जा रहे हैं, बस पतंगे हैं जो हवा के साथ उड़ते फिर रहे हैं। नंबर 2, चीजें मुलतवी करते रहना। काहली, सुस्ती, चाहे इसकी वजूहात जो भी हो, याद रखिए सुस्ती को आप हमेशा कुछ न कुछ वजूहात की वजह से जवाब मुहैया करते रहते हैं। नंबर 3, खसूसी इल्म को हासिल करने में दिलचस्पी की कमी। अगर आप किसी खास शोबे से वाबस्ता हैं और जानते हैं कि इस शोबे में तरक्की के लिए फलां इल्म, फलां कोर्स, फलां डिप्लोमा या फलां शख्स से मुलाकात जरूरी है, मगर उसको टालते रहते हैं, तो ये एक ऐसी कमी है जो आपको जरूर कामयाबी की मंजिल तक पहुंचने से रोकेगी। नंबर 4, फैसला न कर पाना। हर मौके पर सूरत हाल को फेस करने की बजाय उससे किसी न किसी तरह बचने की कोशिश भी एक ऐसी बीमारी है, एक ऐसी आदत है जो आपको कामयाबी की मंजिल तक नहीं पहुंचने देगी। नंबर 5, मसाइल, मुश्किलों को हल करने के लिए डेफिनेट और मुतय्यन प्लान्स ना बनाना और इंतजार करते रहना कि हालात बदलेंगे। नंबर 6, सेल्फ सेटिस्फैक्शन। ये एक बड़ी खतरनाक बीमारी है। जो है उस पर मुतमईन हो जाने का मतलब है कि वो आग ही आप में नहीं जो आपको आगे बढ़ाने का फ्यूल बन सके। याद रखें, ये एक ऐसी बीमारी है जिसका इलाज किसी के भी पास नहीं। नंबर 7, बेहिसी। बेहिसी बुनियादी तौर पर यह है कि आप हर मौके पर, हर सूरत हाल के साथ समझौता करते रहें। मुखालिफ का सामना करने और उससे लड़ने का हौसला ना होना बेहिसी है। नंबर 8, अपनी गलतियों का इल्जाम किसी दूसरे पर धरने की आदत और हालात बुरे हों, नामुवाफिक हों, तो ये कहकर उन्हें कबूल कर लेना कि इनसे बचना मुमकिन ही नहीं। नंबर 9, ख्वाहिश में शिद्दत ना होना। ख्वाहिश में अगर शिद्दत ना हो, डिजायर अगर बर्निंग डिजायर ना बने, तो आगे बढ़ने के लिए जो मोटिवेशन दरकार होती है वो आपको कभी नहीं मिलती। नंबर 10, पहली ही रुकावटों, मुश्किलों, पहले ही चैलेंजों को देखकर हथियार डाल देने की आदत, बल्कि मैं तो इसे कहता हूं शौक। और अमूमन इसके पीछे 6 बुनियादी फियर्स में से कोई एक या एक से ज्यादा होते हैं। वो 6 खौफ कौन से हैं, इस पर हम बात कर आए हैं। नंबर 11, मुनज़्ज़म मंसूबों का फुकदान। अपने मंसूबों को ना लिखना, क्योंकि जब आप लिखते नहीं हैं तो फिर आपके पास ये ऑप्शन ही खत्म हो जाता है कि सफर के दौरान ये जान पाएं कि मैंने कहां जाने के इरादे से अपना सफर शुरू किया था। नंबर 12, कोई नया आइडिया या ख्याल आए उसको नजरअंदाज करने की आदत, या कोई मौका, अपॉर्चुनिटी सामने आए तो उसको पकड़ने से बचते रहना। नंबर 13, विलिंग की बजाय बस विशिंग करते रहना। जो हासिल करना हो उसको हासिल करने की कोशिश की बजाय बस उसकी ख्वाहिश करते रहना। नंबर 14, अमीर होने की ख्वाहिश के बावजूद गरीबी के साथ कंप्रोमाइज कर लेना। नंबर 15, अमीर बनने की शॉर्टकट्स ढूंढते रहने की आदत। मसावी मिकदार में कुछ दिए बिना कुछ पाने की ख्वाहिश। आमतौर पर यह रुझान
जुआरियों में ज्यादा होता है, और जो भी शख्स दौलतमंद बनना चाहता है मगर उस दौलत के मसावी खिदमात या मेहनत करने पर तैयार नहीं, वो एक तरह का जुआरी ही होता है जो एक आध बार जीत भी जाए तो हतमी नतीजे में वो हार कर ही रहता है। नंबर 16, तनकीद का खौफ। मंसूबे बनाने और उनको अमली जामा पहनाने में नाकामी, क्योंकि आपको फिक्र है कि दुनिया क्या कहेगी, लोग क्या सोचेंगे। ये आदत आपकी सबसे बड़ी दुश्मन और सबसे घुनी दुश्मन है, क्योंकि ये आपके सबकॉन्शियस माइंड में इतनी गहराई में दबी होती है कि अमूमन इंसान इसको पहचान ही नहीं पाता। इसकी मजीद वजाहत इस चैप्टर में होगी, जिसमें 6 बुनियादी फियर्स, खौफों की बात की जाएगी। 16 पॉइंट्स पर मबनी ये फहरिस्त अब आपके सामने है। इस फहरिस्त में वो सारी वजूहात शामिल हैं जो आपको नाकाम कर सकती हैं, गरीब रख सकती हैं, आपकी ख्वाहिश को विशफुल थिंकिंग में बदल सकती हैं। पहले हम बात करते हैं तनकीद के खौफ की चंद अलामतों की और इसका जायजा लेते हैं। लोगों की अक्सरियत तो वो है जो अपने रिश्तेदारों, दोस्तों और लोगों को इजाजत देती है कि वो उनकी जिंदगी पर असरअंदाज हो, क्योंकि वो अपनी जिंदगी को अपने अंदाज में जी नहीं पाते। क्यों? क्योंकि वो तनकीद से डरते हैं। दुनिया में लोगों की एक बड़ी तादाद है जो शादी के लिए पार्टनर्स का गलत इंतखाब करती है। वो उस वक्त किसी नफा, किसी ख्वाहिश की तकमील को देखते हैं और ये इंतखाब कर लेते हैं, मगर उसके बाद तमाम उम्र दुखी और नाखुश रहने को कबूल कर लेते हैं। क्योंकि अब भी दुनिया के अक्सर माशरों में गलत शादी के फैसले को दुरुस्त करने की कोशिश की जाए तो लोग तनकीद करते हैं। कोई भी इंसान जो लोगों से तनकीद के खौफ का शिकार है, उसके अंदर आगे बढ़ने की लगन मर जाती है। वो खुद पर एतमाद और भरोसा खो देता है और कुछ भी पाने की तमन्ना उसमें पैदा नहीं होती। दूसरी चीज, दुनिया में एक बड़ी तादाद ऐसे लोगों की है कि जो तालीम की उम्र के बाद तालीम के हसूल की अहमियत को नजरअंदाज कर देते हैं। स्कूल छोड़ने के बाद वो अपने शोबे का खसूसी इल्म हासिल करने किसी डिप्लोमा सेंटर, कॉलेज में नहीं जाते, सिर्फ इस वजह से कि लोग क्या कहेंगे। दुनिया में सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। करोड़ों की तादाद में इस दुनिया में वो लोग मौजूद हैं कि जो रिश्तेदारों, दोस्तों, लोगों को ड्यूटी और फर्ज के नाम पर अपनी जिंदगी तबाह करने की इजाजत दे रहे हैं। बात लेकिन इसके पीछे बस एक है कि वो तनकीद से, क्रिटिसिज्म से डरते हैं। याद रखिए, वो ड्यूटी, वो फर्ज जहर कातिल है जो आपकी पर्सनल एम्बिशंस को, आपकी अपनी जिंदगी को अपने तरीके से जीने से रोके। लोग चाहने के बावजूद बिजनेस में तब्दीली नहीं करते, तिजारती मॉडल को नहीं बदलते, ख्वाहिश के बावजूद अपनी नौकरी, अपना पेशा नहीं छोड़ते। क्यों? क्योंकि अगर नाकाम हो गए तो लोग क्या कहेंगे। ऐसे लोग जो तनकीद से इतने खौफजदा होते हैं, उनके माइंड की नेचर में जो बुनियादी तब्दीली आती है वो आपकी सोच से भी ज्यादा खतरनाक है। ऐसे लोगों में तनकीद का खौफ कामयाबी की ख्वाहिश से बड़ा हो जाता है, और ख्वाहिश जब तक आपके सबकॉन्शियस माइंड की सबसे ताकतवर चीज ना बने, उस वक्त तक वो अमली हकीकत में ढल ही नहीं सकती। मैंने ऐसे कई लोग देखे हैं जो बड़े गोल, बड़ी मंजिलें बनाने से रुके रहते हैं, इस वजह से कि रिश्तेदार, दोस्त कहेंगे कि इतने ऊंचे मत ख्वाब देखो, इतने ऊंचे मत उड़ो, लोग तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे। मैं आपको बताऊं कि जब मुझे एंड्रयू कार्नेगी ने कहा कि मैं 20 साल अपनी जिंदगी के इस काम पर खर्च करूं कि कामयाबी का फलसफा ढूंढूं और दुनिया के कामयाब लोगों से मिलकर, उनसे मालूमात लेकर ऐसे मुश्तरक असूल ढूंढूं जिन्हें कामयाबी के उसूल या कामयाबी का फलसफा कहा जा सके, तो पहला खौफ जो मेरे जहन में उभरा था वो ये था कि अगर मैं यह ऑफर कबूल कर लूं तो लोग क्या कहेंगे। मगर कार्नेगी की उस तजवीज से मुझे अपनी जिंदगी का गोया मकसद मिल गया था, वो जिंदगी के जिसमें इससे पहले कोई मकसद नहीं था। मगर उस वक्त मेरा दिमाग एक्सक्यूज ढूंढने में तेजी से जुटा था, वो सारे बहाने जो तनकीद के खौफ के बतन से जन्म लेते हैं। उस वक्त मेरे अंदर बैठा कोई कह रहा था, ये बड़ा काम है, तुमसे ना होगा, इसके लिए बड़ा वक्त चाहिए,
تمہارے رشتہ دار کیا کہیں گے؟ تم اپنی روزی روٹی کیسے کماؤ گے؟ آج تک تاریخ انسانی میں کسی نے کامیابی کے اصول مرتب کرنے کی کوشش نہیں کی. تمہیں یہ احمقانہ گمان پالنے کی آخر کیا ضرورت ہے کہ تم یہ کر سکتے ہو؟ تم ہو کون جو خود سے بھی اونچے خواب دیکھ رہے ہو؟ تمہیں پتہ نہیں کہ تم ایک غریب گھر کے بچے ہو. تم آخر کامیابی کے بارے میں جانتے کیا ہو؟ لوگ تمہارا مذاق اڑائیں گے. اور اتنا ہی سوچ لو کہ آخر یہ ہونے والا کام ہوتا تو آج تک کسی انسان نے آخر ایسا کیوں نہیں کیا؟ ایسے اور اس جیسے کئی اور ابہام میرے ذہن میں اس وقت ابھرے جب مجھ سے اینڈریو کارنیگی نے یہ سوال پوچھا تھا کہ کیا تم اپنی زندگی کے اگلے 20 سال کامیابی کے فلسفے کو کھوجنے پر خرچ کرنے کو تیار ہو؟ ہر خیال جو اس وقت میرے دماغ میں اٹھ رہا تھا مجھ کو کہہ رہا تھا کہ میں ٹھیک ہوں. ایسا لگ رہا تھا جیسے اس وقت پوری کائنات کی ہر چیز مجھے اس سے روکنے کے مشورے دے رہی ہے، میرا مذاق اڑا رہی ہے، مجھے کہہ رہی ہے کہ ایک امیر آدمی کی ایک احمقانہ تجویز پر اپنی زندگی داؤ پہ مت لگاؤ. میرے پاس موقع تھا کہ میں اس خواہش کو جو اسی وقت ہی مجھ میں ابھری اس کو پیدا ہونے سے قبل ہی اس کا گلا گھونٹ دیتا. اور بعد میں زندگی میں نے ہزاروں انسانوں کا تجزیہ کرنے کے بعد یہ جانا کہ بہت سے آئیڈیاز ہیں جو پیدا ہونے کے بعد ایک ایسی حالت میں ہوتے ہیں کہ ان میں زندگی کی سانس کو دوڑانا پڑتا ہے، اور زندگی کی وہ سانس ہے منصوبے اور ایکشن. ایک بات کو یاد رکھیں کہ کسی بھی آئیڈیا کو پالنے، پوسنے اور سنبھالنے کا وقت وہ ہوتا ہے کہ جب وہ آئیڈیا دماغ میں پیدا ہوتا ہے. دماغ میں آئیڈیا کے پیدا ہونے کے بعد جتنی دیر تک آپ اس کی دیکھ بھال کریں گے، ہر گزرتے منٹ میں وہ آئیڈیا طاقتور ہوتا جائے گا. آپ کو پتہ ہے کہ اکثر انسانوں کے ذہن میں پیدا ہونے والے آئیڈیاز پیدا ہوتے ساتھ ہی مر جاتے ہیں، اور کبھی ان کے حوالے سے نہ تو پلاننگ ہو پاتی ہے نہ کوئی ایکشن لیا جاتا ہے. اور آئیڈیاز کی اس موت کی وجہ بنیادی طور پر بس ایک ہوتی ہے: تنقید کا خوف، فیئر آف کریٹیسزم. آپ لوگوں کو غور سے سنیں. ایک بڑی تعداد آپ کو ایسے لوگوں کی ملے گی جو سمجھتے ہیں کہ کامیابی کسی بریک، کسی اچانک اور خوشگوار حادثے سے ملتی ہے. اس بلیف میں کہیں نہ کہیں تو حقیقت موجود ہے، لیکن وہ لوگ جو قسمت پر یقین رکھتے ہیں اور قسمت میں کسی موقع کا بیٹھ کر انتظار کرتے رہتے ہیں، انہیں آخر میں ضرور ہی مایوسی ملتی ہے. کیونکہ قسمت پر یقین رکھنے والے عموماً صرف موقع کا انتظار کرتے ہیں، تیاری نہیں کرتے. وہ دوسرے فیکٹرز کو بالکل ہی نظر انداز کر دیتے ہیں. ہاں، موقع اور بریک اور خوشگوار حادثہ ان کے لیے البتہ کامیابی کی وجہ بن سکتا ہے جو اس کے لیے تیار ہوتے ہیں. مشہور امریکی کامیڈین W.C. فیلڈز عظیم معاشی بحران میں اپنا سب کچھ کھو بیٹھا تھا. عملاً وہ پائی کا محتاج ہو گیا تھا. کوئی نوکری تھی اس کے پاس نہ کام، اور اس سے بھی بڑا ستم کہ عمر اس کی ہو چکی تھی 60 سال. وہ عمر کے جب لوگوں کی اکثریت خود کو بوڑھا مان کر ریٹائر ہو چکی ہوتی ہے. مگر W.C. فیلڈز کو اپنی کامیابی کو دوبارہ پانے کا خبت اتنا شدید تھا کہ وہ فلموں میں بغیر کسی معاوضے کے دن رات کام کرتا رہا. ایسے ہی ایک بلا معاوضہ کام کے دوران اس پر قسمت کی ایک اور آزمائش ٹوٹی. وہ گرا اور اس کی گردن زخمی ہو گئی. کوئی بھی اور شخص ہوتا تو وہ اس موقع پر ہمت ہار جاتا، مگر فیلڈز کی مستقل مزاجی اسے ہارنے اور بیٹھ جانے سے روکتی رہی. وہ جانتا تھا کہ اگر اس نے کام کرنا جاری رکھا، محنت کرتا رہا، تو اسے بریک ضرور ملے گا. اور پھر اسے بریک مل گیا. مگر کیا یہ حادثہ تھا؟ یہ بریک تھا بس ایک چانس؟ جی نہیں. یقیناً جو بریک اسے ملا وہ حادثہ صحیح، لیکن اگر وہ تیار نہ ہوتا، ہمت ہار چکا ہوتا، تو اس موقع کا اسے کیا فائدہ ملتا؟ 1929 میں جب سٹاک ایکسچینج کریش ہوئی تو ایڈی کینٹر اپنی ساری جمع پونجی ہار گیا. مگر سٹاک ایکسچینج ضرور ٹوٹی تھی. اس کی مستقل مزاجی اور حوصلہ اب بھی نہیں ٹوٹا تھا. اور پھر کچھ عرصے بعد وہ دیوالیہ انسان اس قابل ہو گیا کہ ہفتے میں $10,000 اس کی آمدنی ہو گئی. یاد رکھیے، مستقل مزاجی ایک ایسی خوبی ہے کہ جو صرف اکیلی ہی خوبی ہو اور باقی کوئی بھی ٹیلنٹ اور خوبی آپ میں نہ ہو
تو یہ تنے تنہا بھی آپ کو کامیاب کرا سکتی ہے۔ ایسے ہی لوگوں کو بریک ملتے ہیں، ایسے ہی لوگوں کو موقع ملتے ہیں۔ بریک یا موقع اصل میں نتیجہ ہوتا ہے مستقل مزاجی کا، وہ حالت کہ جب آپ کا مقصد متعین ہوتا ہے اور حوصلہ اٹل۔ آپ اس وقت سے شروع کریں اور اگلے 100 لوگ جو آپ کو ملیں ان سے پوچھیں کہ وہ کیا چیز ہے جو وہ زندگی میں سب سے زیادہ چاہتے ہیں۔ یقین کریں ان میں سے 98% لوگ وہ ہوں گے کہ جو نہیں جانتے کہ انہیں زندگی میں کیا چاہیے۔ اور اگر زیادہ زور دے کر پوچھیں کہ دماغ پر زور دو اور سوچو کہ تمہیں زندگی میں آخر چاہیے کیا، تو کسی کا جواب ہوگا سیکیورٹی، کوئی کہے گا دولت، کچھ کہیں گے خوشی، کوئی کہے گا شہرت اور طاقت، کوئی کہے گا شناخت، آسان زندگی، گانا گانا، ڈانس کرنا یا لکھاری بننا۔ مگر کوئی بھی واضح انداز میں ان سب چیزوں کو ڈیفائن نہیں کر سکے گا، نہ بتا سکے گا کہ اس منزل کو پانے کا ان کے پاس منصوبہ کیا ہے۔ یہ بس فضول سی خواہشیں ہیں، وشفل تھنکنگز۔ یاد رکھیں، دولت خواہشوں کو رسپانس نہیں کرتی، دولت رسپانس کرتی ہے اٹل منصوبوں کو، متعین شدہ ڈیفینٹ خواہشوں کو اور پرسسٹنس کو، مستقل مزاجی کو۔ مستقل مزاجی کو کیسے پیدا کیا جائے؟ اگر آپ خود میں مستقل مزاجی کو بطور عادت پیدا کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے سادہ سے 4 سٹیپس ہیں جو آپ کو اٹھانے ہیں، اور 4 اقدامات کو سمجھنے کے لیے بہت زیادہ کوئی ذہین ہونے کی ضرورت ہے، نہ زیادہ پڑھا لکھا ہونے کی، بس اس کے لیے ضرورت ہے کچھ وقت اور تھوڑی سی کوشش کی۔ مستقل مزاجی کو پیدا کرنے والے یہ 4 سٹیپس ہیں۔ نمبر 1، زندگی کا ایک متعین مقصد جسے برننگ ڈیزائر کی سپورٹ ہو۔ نمبر 2، ایک متعین شدہ فکسڈ منصوبہ جس پر مسلسل آپ عمل کر سکیں۔ نمبر 3، ایک دماغ جو منفی باتوں اور حوصلہ شکن اثرات سے محفوظ ہو، جیسے رشتہ داروں دوستوں کے منفی باتوں کو خاطر میں نہ لانا۔ نمبر 4، چند ایسے لوگوں کا ساتھ جو آپ کی زندگی کے مقصد کے لیے آپ کی حوصلہ افزائی کریں۔ زندگی کے کسی بھی شعبے میں اگر آپ کو کامیابی چاہیے تو یہ 4 سٹیپس ناگزیر ہیں۔ اس کتاب میں کامیابی کے جن 13 اصولوں کو میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، ان کا سارا مقصد ان 4 سٹیپس کو بطور عادت آپ میں پیدا کرنے کے علاوہ اور کچھ نہیں۔ آپ کی معاشی حالت کیسی ہوگی، اس کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں تو یہ 4 سٹیپس ناگزیر ہیں۔ یہی وہ 4 سٹیپس ہیں جو آپ کے خیالات کو خود مختار اور آزاد کر سکتے ہیں۔ یہی وہ 4 سٹیپس ہیں جو آپ کو دولت مندی کی منزل تک پہنچاتے ہیں۔ یہی 4 سٹیپس ہیں جو طاقت، شہرت اور ناموری تک آپ کو پہنچاتے ہیں۔ یہی 4 سٹیپس ہیں جو موزوں موقع، فیوریبل بریکس آپ کی جھولی میں ڈالتے ہیں۔ یہی وہ 4 سٹیپس ہیں جو آپ کے خواب، آپ کی خواہش کو مادی حقیقت میں ڈھال دیتے ہیں۔ اور یہی وہ 4 سٹیپس ہیں جو آپ کو خوف، بے حسی اور بے حوصلگی کا ماسٹر بنا دیتے ہیں۔ جو لوگ بھی یہ 4 سٹیپ اٹھا سکتے ہیں، صلہ ان کو ضرور ملتا ہے۔ مسز ویلس سمپسن کی کہانی یاد ہے آپ کو؟ پرنس آف ویلز سے اس کی شادی ہو جانا۔ اگر آپ کو ایک خوشگوار حادثہ سمجھ رہے ہیں اور اسے ایک بریک سمجھتے ہیں تو آپ کی غلطی ہے۔ ویلس میں پرنس آف ویلز کی شدید محبت جب برننگ ڈیزائر بنی تو سب کچھ ویسا ہوتا گیا جیسا اس نے سوچا تھا۔ اس کا پہلا کام بس ایک تھا، پرنس سے شدید محبت جو اس نے کی۔ جب وہ اپنی کمیونٹی میں بیٹھ کر پرنس آف ویلز سے اپنی محبت کا اظہار کرتی تھی تو لوگ اس پر ہنستے تھے، تنقید کرتے تھے، اس کو لالچی کہتے تھے، سیاسی طاقت پانے کی اسٹریٹجی سمجھتے تھے۔ مگر ویلس کو کسی کے کسی بھی ریمارک سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ اسے پتا تھا اسے کیا چاہیے، اور پرنس آف ویلز سے جب تک اس کی ملاقات بھی نہیں ہوئی تھی تب سے یہ خواہش اس میں برننگ ڈیزائر بن چکی تھی۔ اور پھر کیا ہوا وہ سب نے دیکھا۔ ایک گمنام سی عورت سے وہ نامور خاتون بن گئی، وہ سارے حالات کو ہرا گئی، اور ایک وقت وہ آیا کہ اس عورت کے لیے شہزادے نے اپنے تخت تک کو لات مار دی۔ ویلس مستقل مزاجی کی ایک شاندار مثال تھی۔ جب آپ ویلس سمپسن کے بارے میں سوچیں تو اس شخص کے بارے میں سوچیں جو جانتا ہے اسے کیا چاہیے، اور جانیں کہ غریب گھر کی گمنام لڑکی نے کیسے اس دنیا کی عظیم ترین سلطنت کو ہلا دیا تھا۔ وہ عورتیں جو ہر وقت یہ شکوہ کرتی رہتی ہیں کہ یہ دنیا مردوں کی دنیا ہے، ایسی دنیا جہاں عورتوں کے لیے کوئی موقع نہیں ہے،
تو ان سے میں یہی کہوں گا کہ اس عورت کی کہانی کو کبھی تفصیل سے پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش ضرور کر کے دیکھیں۔ وہ عورت کے جو عمر کے اس حصے میں تھی جہاں عورتیں خود کو بوڑھا سمجھ لیتی ہیں، وہ اس عمر میں اس مرد سے شادی کرنے میں کامیاب ہو گئی تھی جو اس وقت دنیا کا سب سے وانٹڈ کنوارا تصور کیا جاتا تھا۔ اور خود کنگ ایڈورڈ کو دیکھی، اس کی زندگی کیا سکھاتی ہے؟ کیا اس نے اپنی پسند کی عورت سے شادی کے لیے جو قیمت چکائی تھی وہ آپ کی سمجھ میں آتی ہے؟ شاید کوئی اس سوال کا جواب نہ دے پائے۔ کنگ ایڈورڈ وہ شخص تھا کہ سونے کا چمچ منہ میں لے کر پیدا ہوا۔ وہ ملکہ اور شہنشاہ کا پہلا بیٹا تھا۔ جب جوان ہوا تو یورپ کا کوئی سیاسی شاہی گھر نہیں تھا جو اپنی شہزادیوں کے ساتھ اس کی شادی کی کوشش نہیں کر رہا تھا۔ اس نے اپنی ساری عمر شاہی خاندان کی حدوں میں رہنے پر خرچ کر دی اور سونے کے اس قید خانے سے وہ تخت انگلستان پر بٹھا دیا گیا۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ کنگ ایڈورڈ خوش قسمت تھا، لیکن کیا اسے ذہنی سکون میسر تھا؟ اطمینان حاصل تھا؟ اس کی زندگی میں خوشی تھی؟ جی نہیں۔ سچ یہ ہے کہ ان سب اعزازات، دولت اور شہرت کے باوجود کہ جو اسے ورثے میں ملا تھا، اس کے اندر ایک خلا تھا، ایک خلا جس سے صرف محبت بھر سکتی تھی۔ اس کی زندگی کی سب سے بڑی خواہش، برننگ ڈیزائر تھی محبت۔ اور جب اس کی زندگی میں ویلس سمپسن آئی تو گویا اسے اس کی منزل مل گئی، اور اس نے بغیر کسی خوف اور معذرت کے اس عورت کے لیے اپنے دل کے دروازے کھول دیے۔ دنیا بھر کے اخبارات اس محبت کو اسکینڈلز ادا کر رہے تھے، مگر کنگ ایڈورڈ کو پرواہ ہی کب تھی۔ اور جب وقت آیا تو کنگ نے اس عورت کے لیے تخت شاہی کو بھی ٹھوکر مار دی۔ اپنی محبت کے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے دنیا کی سب سے بڑی سلطنت کو یوں ٹھوکر مار دینا ایک فیصلہ تھا جس کے لیے جرت چاہیے ہوتی ہے، اور اس میں یہ جرت موجود تھی۔ چرچ دشمن تھا، شاہی خاندان مخالف تھا، مگر اسے جو چاہیے تھا اس کے لیے اس نے ہر وہ قیمت چکا دی جو چکانے کو کہا گیا۔ اگر یورپ کو چند بھی اور ایسے شہنشاہ اور حکمران مل جاتے جن کے سینے میں انسانی دل دھڑک رہا ہوتا تو یقین مانیے کہ یہ بد نصیب خطہ یورپ جس لالچ، نفرت، عیش اور سیاسی مصلحتوں اور جنگ کے خطروں کا شکار ہے کبھی نہ ہوتا۔ شاید ایسا ہو جاتا تو یورپ کی کہانی کچھ اور ہی حسین ہوتی۔ مستقل مزاج لوگوں میں ایک عجیب سی صوفیانہ طاقت پیدا ہو جاتی ہے، ایک ایسی خصوصیت کہ وہ جس سے ہر شکست کو فتح میں ڈال سکتے ہیں۔ آپ ہنری فورڈ کو دیکھیں، تھامس ایڈیسن کو دیکھیں۔ غربت سے سفر شروع کیا، بڑے خواب دیکھے، تعلیمی قابلیت نہ ہونے کے برابر، مگر منزل انہیں مل کر رہی۔ خوبی جو ان میں موجود تھی وہ ایک تھی، مستقل مزاجی۔ ان کی نظر اگر راہ کی مشکلوں کو دیکھتی تو وہ کبھی یہ کامیابیاں نہ سمیٹ پاتے، لیکن منزل نظر پر گڑ جائے تو مشکلیں خود ہی نظر سے دور ہو جاتی ہیں۔ اور پیغمبروں، فلسفیوں، بڑے مذہبی مبلغین کسی کی بھی زندگی کو اٹھا کر دیکھ لیں، ان کا مقصد متعین تھا اور مستقل مزاجی ان کا رویہ۔ چیپٹر 10 ماسٹر